والحمد لله. وكيف حالك أنت؟ بخير والحمد لله. والآن جاء دور، انظر واستمع وأعي. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمي خولة، ما اسمك؟ اسمي خديجة. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. وكيف حالك أنت؟ بخير والحمد لله. الحوار الثالث، انظر واستمع. السلام عليكم. وعليكم السلام. من أين أنت؟ أنا من باكستان. هل أنت باكستاني؟ نعم، أنا باكستاني. وما جنسيتك أنت؟ أنا تركي. أنا من تركيا. أهلا وسهلا. والآن جاء دورك، انظر واستمع وأعي. السلام عليكم. وعليكم السلام. من أين أنت؟ أنا من باكستان. آپ پاکستان سے؟ باكستان. أنا من الهند. أنت باكستاني؟ أنا من الهند. أنا من الهند. نعم، أنا باكستاني. وما جنسيتك أنت؟ أنا تركي. أنا من تركيا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. الحوار الرابع، انظر واستمع. السلام عليكم. وعليكم السلام. من أين أنت؟ أنا من مصر. هل أنت مصرية؟ نعم، أنا مصرية. وما جنسيتك أنت؟ أنا سورية. أنا من سوريا. أهلا وسهلا. والآن جاء دورك، انظر واستمع وأعي. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. من أين أنت؟ أنا من مصر. أنا من الهند. أنا من الهند. مصرية. نعم، أنا مصرية. وما جنسيتك أنت؟ أنا سورية. أنا من سوريا. أنا من هند. الحوار الخامس، انظر واستمع. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا أخي، هو مدرس. أهلا وسهلا. هذا صديقي، هو مهندس. أهلا وسهلا. مع السلامة. مع السلامة. پہلا حوار تھا کس کے بارے میں؟ دو مردوں کے درمیان سلام و دعا. دوسرا حوار دو خواتین کے درمیان سلام و دعا. سلام و دعا. صحیح ہے. تیسرا حوار جو تھا وہ کس کے بارے میں ہے کہ دو مرد ہیں کہ جن کی جنسیت نیشنلٹی کے بارے میں بات ہو رہی کہ وہ کہاں سے ہیں. اس نے کہا میں پاکستان سے ہوں تو کہا کیا تم پاکستانی ہو؟ اس نے کہا ہاں میں
पाकिस्तानी हो। पाकिस्तानी वमा है। जिनसियतु का अंतर, जिनसिया मालूम किसको कहते हैं? नेशनैलिटी। नेशनलिटी। अरबी में नेशनलिटी। जिनसिया नेशनैलिटी को कहते हैं। वमा जिनसियतु का अंतर, तुम्हारी जिनसियत क्या है, तुम्हारी नेशनैलिटी क्या है? कहा अना तुर्की, तुर्की। अना मिन तुर्किया, तुर्की। तुर्की का रहने वाला तुर्की। अब यही गुफ्तगू जगह के बारे में किसके है? मरियम उसने पूछा कहाँ से, उसने कहा मिस्र। तो मिस्र के रहने वाले क्या कहलाते हैं अरबी में? मिस्रिया। नहीं, मर्द रहेगा तो मिस्री, लेडीज है तो मिस्रिया। मिस्रिया। और वमा जिनसियत की अंती, उसने कहा अना सूरिया। ये सूरिया। सूरिया बोलते से लिखा जाएगा तो इसका मतलब सीरिया का रहने वाला। और अना में सूरिया। और उसके बाद, और ये जो तीसरी हमने देखी, पांचवी, इसमें क्या है? काम के मुताल्लिक है। कहा हादा अखी, ये मेरा भाई है। हुआ मुदर्रिसुन, वो क्या है? ये टीचर। वो टीचर है। उसने कहा हादा सदीकी, ये मेरा दोस्त है। हुआ मुहंदिसुन, ये इंजीनियर है। इंजीनियर है। का अहलन व सहलन। जब भी किसी से मिलते हैं तो क्या करते हैं? अहलन व सहलन का सही मतलब है। क्या और होता जब जाते हैं खुदा हाफिज करते हैं तो क्या करते हैं? मास्सलाम। मासलाम। जैसे हम लोग बोलते हैं खुदा हाफिज, और उर्दू में बोलते हैं ना खुदा हाफिज, इंग्लिश में बोलते हैं सी यू सून। सही है। हिंदी में क्या बोलेंगे? मास्सलाम, मासलाम। यानी सलामती के साथ। साथ। अब यही गुफ्तगू आगे किसके बारे में है? हाँ, तो इनको भी सुन लेते हैं ताकि आपका क्या हो जाए, ये दर्स पूरा हो जाए। और पूरा याद हो करने जाए। में कोई मुश्किल तो नहीं होगी? नहीं। अहलन व सहलन का मतलब क्या है? السلام عليكم. अहलन व सहलन की मीनिंग क्या है? अहलन व सहलन यानी खुशामदीद कहिए आप, ठीक है? अहलन व सहलन यानी खुशामदीद। هذا هو المدرس. أهلا وسهلا. هذا صديقي هو مهندس. हम लोग इंग्लिश में कहते हैं वेलकम, बोलते हैं योर वेलकम। अरबी में अहलन व सहलन। مع السلامة. الحوار السادس. انظر واستمع. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذه أختي، هي فضيلة. أهلا وسهلا. هذه صديقتي، هي طالبة. أهلا وسهلا. مع السلامة. مع السلامة. जी, समझ में आया आप लोगों को? इसके बाद हमारा ये दूसरा दर्स है, दर्सो सानी, जो इंशाल्लाह हम लोग कल लेंगे। लेकिन इसमें आपको क्या करना है? देखिए यहाँ काम के, एक तो है कि अपना काम के बारे में बताया, कहाँ से है वो बताया, फिर काम बताया, उसके बाद अपने 5वें और 6ठे में क्या किया गया? साथी का तारुफ कराया गया। ऊपर वाले में कहा हादा अखी, हादा सदीकी। सही है। यहाँ पे देखिए हादिही उख्ती, हादिही सदीकती, सहेली। ठीक है ना? हादिही सदीकती हिया तालिबा, तालिब। क्या है? स्टूडेंट है। स्टूडेंट। सही है। अहलन व सहलन यानी योर वेलकम, खुशामदीद, मास्सलामा। हाँ, चलिए इंशाल्लाह इसको याद करिएगा, कोशिश कीजिएगा ताकि फिर इन तमाम गुफ्तगू को मिला के करें। सही ना? अभी तो एक की का क्या मतलब? जी, सदीकती। सदीकती सहेली। सदीक कहते हैं दोस्त को। अरबी में मेल के लिए सदीकी, फीमेल के लिए सदीकती। ठीक है? सदीकती यानी दोस्त।
ٹھیک ہے انشاءاللہ اسے دیکھیے گا. اور ہم لوگ اس کا آپ کریں گے کب؟ کل کا گیپ رکھیں گے، پرسوں جمعرات رہے گی نا، جمعرات کے دن اس کو باقاعدہ سب کو ملا کے صحیح ہے، جہاں آپ اپنا تعارف دیں، اپنے کام کے بارے میں بتائیں، اور اس کے علاوہ کیا کریں گے؟ بھائی کے بارے میں کے بارے میں بتائیں، بھائی کے بارے میں دوست بتائیں گے، اور پھر کے اپنی جنسیت بتائیں گے ہم کہاں سے ہیں. جی والحمدللہ نعم رب العالمین.